अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। सूरह बकरा आयत 1 ता 5 मुकम्मल उर्दू तर्जमा और तफसीली पैराग्राफ तफसीर। सूरह बकरा का आगाज़ 3 मुनफरिद हरूफ से होता है, अलिफ लाम मीम। ये वो राज वाले कलामात हैं जिन्हें हरूफ मक्ताआत कहा जाता है। इनका मतलब सिर्फ अल्लाह जानता है, लेकिन उलमा फरमाते हैं कि उनका मकसद सुनने वालों की तवज्जो हासिल करना है, ताकि लोग गौर व फिक्र करें कि ये आम कलाम नहीं बल्कि खालिक़ कायनात का कलाम है। जैसे ही ये हैरान कुन हरूफ सुनने वाले के दिल को झंझोड़ते हैं, वैसे ही अगली आयत इस अजीम किताब का तारफ़ करवाती है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, यानी ये वो किताब है जिसमें कोई शक, कोई शुबा, कोई गुमान नहीं। एक ऐसी किताब जो ना किसी इंसान की लिखी हुई है, ना इसमें कोई बातिल बात है। ये खालिस अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा हदायत है, लेकिन अल्लाह फरमाता है कि ये हदायत हर किसी को नहीं मिलती, सिर्फ उनको मिलती है जो दिल में तकवा रखते हैं, यानी जो अल्लाह से डरते हैं, इसकी रज़ा के तालब होते हैं और गुनाहों से बचना चाहते हैं। फिर अल्लाह ताला मत्काहा लोगों की खूबियाँ बयान करता है। सबसे पहले फरमाता जो गायब पर ईमान रखते हैं, यानी वो सिर्फ़ अपनी आँखों से देखी चीज़ों पर ही ईमान नहीं रखते, बल्कि वो अल्लाह, इसके फ़रिश्तों, जन्नत, जहन्नम, क़यामत और तकदीर पर ईमान रखते हैं, चाहे वो इन चीज़ों को ना देख सके। ये बहुत बड़ी निशानी है सच्चे मोमिन की कि वो ईमान लाता है उस ज़ात पर जिसे उसने कभी नहीं देखा, लेकिन दिल से मानता है जैसे सब कुछ देख रहा हो। फिर फरमाया नमाज कायम करते हैं। यहाँ सिर्फ नमाज पढ़ने का ज़िक्र नहीं, बल्कि कायम करना यानी इसकी अहमियत को समझना, उसका वक्त का ख्याल रखना, खशू और खजू के से अदा करना, ये सब शामिल है, क्योंकि नमाज ही वो सतून है जिस पर दीन कायम होता है और यही इंसान को गुनाहों से रोकती है। इसके बाद ज़िक्र किया गया और जो कुछ हमने उन्हें दिया है इसमें से खर्च करते हैं, यानी मालो दौलत, वक्त, इल्म, जो भी अल्लाह ने अता किया है वो इसे दूसरों की भलाई के लिए खर्च करते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए। ये लोग सिर्फ लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले होते हैं। फिर फरमाया और वो इन तमाम किताबों पर ईमान रखते हैं जो तुम पर नाज़िल की गई और तुम से पहले नाज़िल की गई, यानी ये सिर्फ कुरान को नहीं मानते बल्कि तौरात, ज़बूर, अंजील, जो भी अल्लाह ने अपने अंबिया पर नाज़िल की, उन सब को हक मानते हैं, क्योंकि सब एक ही रब की तरफ से आई हैं। आखिर में उन लोगों की सबसे ख़ास सिफत बयान की गई और आखिरत पर यकीन रखते हैं, यानी वो फिर ये नहीं सोचते कि मौत के बाद कुछ नहीं, बल्कि वो जानते हैं कि मौत सिर्फ एक आगाज़ है, असल ज़िंदगी उसके बाद है, जहाँ पर अमल का हिसाब होगा और इंसान या तो जन्नत में जाएगा या जहन्नम में। ये यकीन ही उनकी ज़िंदगी को बदल देता है, क्योंकि जो आखिरत पर यकीन रखता है वो दुनिया के हर अमल को अल्लाह की रज़ा के तराजू में तोलता है। आखिर में अल्लाह ताला फरमाता है यही लोग वो खुशी नसीब हैं जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं, और यही लोग असल कामयाबी पाने वाले हैं। न दुनिया की चमक धमक उनके दिलों को अंधा कर पाती है, न गुनाह उन्हें बहका पाते हैं,
یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل میں نور ایمان ہے، جو سیدھے راستے پر ہیں اور ان کے لیے جنت کی خوشخبری ہے۔ سورہ بقرہ آیات 6 تا 16 اردو ترجمہ و تفصیلی تفسیر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے، چاہے آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ آیت 6 یہاں اللہ ان لوگوں کا ذکر کر رہا ہے جن کے دلوں نے حق کی آواز کو سننے سے انکار کر دیا۔ وہ لوگ جنہوں نے ضد، غرور اور بت ہت دھرمی کی وجہ سے ہدایت کو قبول نہ کیا، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کے کانوں پر بھی اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ آیت 7 یعنی ان کے دل میں نہ نور ایمان داخل ہوتا ہے، نہ ان کے کان حق کی بات سنتے ہیں اور نہ آنکھیں سچائی کو پہچانتی ہیں، کیونکہ جب انسان بار بار حق کا انکار کرے تو اللہ اس کے دل کو بند کر دیتا ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، حالانکہ وہ ایمان والے نہیں ہیں۔ آیت 8 یہ منافقین کا ذکر ہے جو زبان سے تو کلمہ پڑھتے ہیں لیکن دل سے ایمان نہیں رکھتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، مگر دراصل وہ اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں اور انہیں شعور بھی نہیں۔ آیت 9 ان کے دل بیمار ہو چکے ہیں اور اللہ نے ان کی بیماری بڑھا دی ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے، کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ آیت 10 پھر اللہ ان کی نفسیات بیان کرتا ہے جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ آیت 11 مگر حقیقت میں وہی فساد کرنے والے ہیں لیکن انہیں احساس نہیں۔ آیت 12 جب ان سے کہا جائے کہ ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں۔ آیت 13 حالانکہ وہی لوگ اصل میں بے وقوف ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ پھر اللہ ان کی دوہری زندگی کی مثال دیتا ہے، جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن جب اپنے شیطانوں یعنی اپنے جیسے منافقین کے پاس واپس جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو بس مذاق کرتے ہیں۔ آیت 14 اللہ جواب دیتا ہے کہ دراصل اللہ ہی ان سے مذاق کر رہا ہے اور انہیں مہلت دیتا ہے کہ وہ اپنی گمراہی میں اور آگے بڑھ جائیں۔ آیت 15 اللہ تعالیٰ ان کی حالت کی ایک مثال بیان کرتا ہے، وہ ایسے ہی جیسے ایک شخص جس نے آگ جلائی ہو، پھر جب آگ نے آس پاس کو روشن کیا تو اللہ نے ان کی روشنی چھین لی اور انہیں اندھیرے میں چھوڑ دیا کہ نہ وہ کچھ دیکھ سکتے ہیں۔ آیت 17 یعنی انہوں نے کچھ وقت کے لیے روشنی حاصل کی، جیسے ایمان کی بات سنی لیکن نیکی کے قریب آئے، مگر پھر وہ روشنی چھن گئی کیونکہ وہ دل سے مخلص نہ تھے، وہ اندھے، گونگے اور بہرے ہو گئے اور اب وہ واپس نہیں آئیں گے۔ یہ آیات منافقت، دھوکہ، اندرونی فساد اور باطنی اندھا پن کو بے نقاب کرتی ہے۔ یہ دلوں کو جھنجھوڑنے والا پیغام ہے کہ صرف زبانی ایمان کافی نہیں بلکہ دل سے سچا ایمان، عمل اور خلوص ضروری ہے۔
مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔